बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नन बमू पदी लेक्चर की ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शंस ये और दी मांस की जुकुम डिफरेंस भी आप इंशाल्लाह वजह को ऑक्सीडेशन डिफिनिशन मुसंगी कवाइशु नंबर 1 तो सो गोरें एडिशन ऑफ ऑक्सीजन इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन से यही कला स द ऑक्सीजन एडिशन वशी यो रिएक्शन की कला द ऑक्सीजन एडिशन वशी नुदाश रिएक्शन ता ऑक्सीडेशन रिएक्शन नयलेशी फॉर एग्जांपल मुसा कार्बन दे कार्बन सरा से कल ऑक्सीजन रिएक्ट की नु दिन एक कंपाउंड जुड़ी की सकती कार्बन डाइऑक्साइड नु कार्बन डाइऑक्साइड की तो सुलेदाइश हुई कार्बन सरा छी ऐड शवे दे ऑक्सीजन सरा ऐड शवे दे नुदाश रिएक्शन सह की ऑक्सीजन ऐड शी नो आग रिएक्शन ता ऑक्सीडेशन रिएक्शन नेलेशी रिडक्शन से यही रिडक्शन डिफिनीशन मुदाशे कवाइशु द एडिशन ऑफ हाइड्रोजन इज कॉल्ड रिडक्शन रिएक्शन कला यू रिएक्शन की हाइड्रोजन ऐड शी नो दाग रिएक्शन तसियलेशी रिडक्शन रिएक्शन फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन दे नाइट्रोजन सरा हाइड्रोजन रिएक्ट को रिएक्शन नबाद दिन जुड़ीगी अमोनिया नो अमोनिया की तसलिदाइश हुई नाइट्रोजन सर ची एडिशन वश वालो द हाइड्रोजन एडिशन वशो नो दाशा रिएक्शन तमुसियु रिडक्शन रिएक्शन होती है। नंबर 2 रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन कलास यू रिएक्शन की द हाइड्रोजन रिमूवल वशो नो आग रिएक्शन ता ऑक्सीडेशन रिएक्शन ने लेशी फॉर एग्जांपल अमोनिया दे अमोनिया से कला क्लोरीन सरा मु मिलाव को नाइट्रोजन और बल HCl जोड़शी नो तोस्ता पर नज़र रसी चुकुम अमोनिया वाग सरा हाइड्रोजन हो उसदा हाइड्रोजन व ना रिमूव शो से मॉलिक्यूल पोते शो नदाशा रिएक्शन तसियलेशी ऑक्सीडेशन रिएक्शन पदी सदीके द हाइड्रोजन रिमूवल वशवालो रिडक्शन तो ऑक्सो रिडक्शन डिफिनीशन मुसंगी को रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन इज कॉल्ड रिडक्शन कला से यू रिएक्शन की द ऑक्सीजन रिमूवल वशी अगर रिएक्शन तसियलेशी रिडक्शन रिएक्शन होते लेशी फॉर एग्जांपल मर्क्यूरिक ऑक्साइड दे HgO कलम सदी त हीट वेरकड़ो नुदी ब्रेक डाउन वशी डिकम्पोजिशन वशी मर्करी ता और प्लस ऑक्सीजन ता नुदाशा रिएक्शन सग की रिमूवल वशी अख्तसियलेशी रिडक्शन न होते लेशी नुदा कुम रिएक्शन शो दम सरा रिडक्शन रिएक्शन शो दरियाम डिफिनीशन मुदी संगी कवाइशु लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन कला से यू रिएक्शन की इलेक्ट्रॉन्स रिलीज शी अगर रिएक्शन तसियलेशी ऑक्सीडेशन न होते लेशी फॉर एग्जांपल सोडियम रखलू सोडियम आखिरी शिल की यू इलेक्ट्रॉन दे आ इलेक्ट्रॉन ने रिलीज को नुदी बनते +1 चार्ज रशी इलेक्ट्रॉन रिलीज शुपदी रिएक्शन की नुमुसिये से कला इलेक्ट्रॉन रिलीज शी पे रिएक्शन की अख्तसियलेशी ऑक्सीडेशन होते लेशी नुदागा रिएक्शन दितमुसियलेशु ऑक्सीडेशन वेले से दिना इलेक्ट्रॉन चियशो रिमूव शुपदी रिएक्शन की नुमुदा शियलेशु सो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज कॉल्ड ऑक्सीडेशन और रिडक्शन डिफिनीशन बचेंगी को गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज कॉल्ड रिडक्शन कलास यू रिएक्शन के इलेक्ट्रॉन्स वाखस्तैशी इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रॉन्स वाखस्तैशी नो आगर रिएक्शन तसियलेशी रिडक्शन न होते लेशी फॉर एग्जांपल क्लोरीन दे यू इलेक्ट्रॉन वाखस्तो क्लोराइड आयन तक कन्वर्ट शो नो दग रिएक्शन तसियलेशी रिडक्शन पदी सदी के इलेक्ट्रॉन चियशो गेनिंग वशो दे इलेक्ट्रॉन वाला ठीक शो नंबर 4 सोलोराम डिफिनीशन मुदाशे कवाइशु द ऑक्सीडेशन कलास ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट की इंक्रीज राशि नो बेदी रिएक्शन तमु ऑक्सीडेशन रिएक्शन ने फॉर एग्जांपल सोडियम दे फ्री स्टेट के दे नमु तपाता दे रूल्स मुताबिक दे नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह रूल्स बनते जुड़ो सुकुम एलिमेंट्स होम दी फ्री स्टेट की अगो ऑक्सीडेशन स्टेट पर 0 हुई तो लिहाजा दी सोडियम ऑक्सीडेशन स्टेट सो दे डालती 0 दे कला से दी इलेक्ट्रॉन रिलीज को नुदिनी +1 चार्ज रोल नुदा +1 0 सरा कंपेयर का नु 0 ना +1 छे दे ज्यादा है नु डालती ऑक्सीडेशन स्टेट की मुसरा ज्यादा वाले रोगलो नु कला ऑक्सीडेशन स्टेट की ज्यादा वाले रोशी नु दाशे रिएक्शन था ऑक्सीडेशन रिएक्शन ने लेशी और रिडक्शन मुझे एक्सप्लेन को सो कला ऑक्सीडेशन स्टेट की कम वाले रोशी डिक्रीज रोशी और की नो दग रिएक्शन तब रिडक्शन ने लेशी फॉर एग्जांपल सरा क्लोरीन दे
کلورین چې کله یو الکترون واخلي کلورین په فری سټیټ کې اکسیډیشن سټیټ 0 دی نو دې دلته یو الکترون واخیستو کله چې الکترون ور ایډ شو نو دلته دی اکسیډیشن سټیټ څو ته لاړو -1 ته نو -1 کام دی چې شي نه 0 نه اکسیډیشن سټیټ دلته ډیکریز شو دی واجی دی ریاکشن ته موسی آیو ریډکشن ریاکشن نه ہوتی نو کله چې یو ریاکشن کې دواړه وشي مطلب اکسیډیشن او ریډکشن دواړه څه کله ورکې راشي نو دا شی ریاکشن ته موسی آیو ریډاکس ریاکشن نه ہوتی څه ہوتی آیو ریډاکس ریاکشن نه ہوتی آیو مطلب دا ریډ څه د پاره دی ریډکشن آکس مطلب اکسیډیشن نو تاسو اوس یو ریاکشن کنسیډر کوو لکه سوډیم او د کلورین مانس کې سوډیم څه کله یو الکترون ریلیز کی نو د کوم چارج رسی +1 چارج وبنت راشي صحیح ده نو دلته لاس اپ الکترون وشو مطلب چې وشو اکسیډیشن او دویم څه کوم الکترون دی ریلیز کړل او هغه الکترون چې خري کلورین واخلي نو کلورین دلته چې وشو ګینینګ اپ الکترون وشو کنه نو ګین اپ الکترون ته سی شي ریډکشن نه ہوتی شي اول اکسیډیشن وشو الکترون ریلیز کو سوډیم او هغه الکترون کلورین واخستو مطلب چې وشولو ریډکشن وشو نو اول اکسیډیشن دویم ریډکشن کله چې دا شی ریاکشن راشي هغه کې دواړه کیږي او بل پسې اول اکسیډیشن بیا ورپسې ریډکشن وشي نو دغه ریاکشن ته مو ریډاکس ریاکشنز نه څه وتلی شو ریډاکس ریاکشنز نه وتلی شو